अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप हज़रात खैरियत से होंगे। बच्चों, कहना ये था कि आप ने शायद फॉर्म भर लिया होगा, या मानू का फॉर्म अगर आपने नहीं भरा है तो आप जितना जल्दी हो सके भर लीजिएगा। और 21 तारीख को उसका एग्ज़ाम भी है, 21 मई को आई थिंक, देख लीजिएगा। और फिर उसके बाद आपको एंट्रेंस निकालना है हर हाल में। तो ये वीडियो ख़ास तौर से मैंने इससे पहले भी टीचिंग एप्टीट्यूड के ताल्लुक़ से, इन तदरीसी सलाहियात के ताल्लुक़ से मैंने बताया था कि तदरीसी खिदमात कैसे अंजाम देंगे आप। इस बारे में एक खाका, एक मुख्तसर सा, कि आपको उसमें क्या क्या पढ़ना है, मैंने आपको बताया था। उसी की कह लीजिए कि एक कड़ी टीचिंग एप्टीट्यूड का बाकायदा तौर पर मैं आप शुरू करने जा रहा हूँ आज से। और आज मैं ये थ्योरी क्लास कह सकते हैं इसको, ये तफसील के साथ मैं बयान कर रहा हूँ, बता रहा हूँ आपको। और इंशाअल्लाह ताला इसके बाद फिर आपको इसी चीज़ को मैं आपको कह लीजिए कि ऑब्जेक्टिव टाइप में जो होते हैं वो मैं लेकर आऊँगा, और आपको उसका जवाब अपने तौर पे देना है, क्योंकि वो इसी पर मबनी होगा। ठीक है बच्चों, तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। तो सवाल ये है कि टीचिंग एप्टीट्यूड जिसको आप उर्दू में तदरीसी सलाहियात कहते हैं, या तदरीसी वो खिदमात जिसको आप अंजाम देने वाले हैं। हाउ टू टीच मतलब बच्चों को आप कैसे पढ़ाएंगे। उससे पहले ज़रूरी ये जानना है कि किन बच्चों को पढ़ाना है, और उन बच्चों को पढ़ाने के लिए भारत सरकार ने क्या क्या बुनियादी चीज़ें और क्या क्या सहूलियात फ़राहम की हैं, उनको भी जानना ज़रूरी है, चूँकि ये आपसे पूछा जाता है। जैसा कि PYQ में मैंने देखा है कि ये सवालात अक्सर पूछे जाते रहे हैं। इसलिए चलिए शुरू करते हैं। ये जान लीजिए कि राइट टू एजुकेशन क्या होता है। राइट टू एजुकेशन मतलब हुसूल तालीम का वो हक़ जिसको हुकूमत हिंद ने, यानी भारत सरकार ने, ज़रूरी करार दिया था। और इस कानून का मकसद 6 से 14 साल के बच्चों को मुफ्त में तालीम दिलाना ज़रूरी था, जिसको प्राइमरी तालीम भी कहा जाता है। और ये कानून 2009 में बना। कब बना ये? 2009 तो ये सन हुआ, लेकिन कैसे बना? 20 जुलाई को राज्यसभा, यानी जिसको आप अपर हाउस कहते हैं, ये बिल पास हुआ, और 26 अगस्त 2009 में सदर जमहूरिया ने इस बिल पर दस्तखत किया। और इसमें कुल 7 अबवाब हैं, चैप्टर हैं, और 38 सेक्शन हैं। और ये पूरे मुल्क में 1 अप्रैल 2010 को मुकम्मल तौर पर नाफिज हो गया, यानी ज़रूरी तौर पर इनको एग्जीक्यूट कर दिया गया। कब? 1 अप्रैल 2010 को। इस तरह हमारा मुल्क भी उन 135 मुल्कों में शामिल हो गया जहां बुनियादी तालीम मुफ्त दी जाती है। एलिमेंट्री एजुकेशन जहां बुनियादी तौर पर फराहम की जाती हैं, उस फहरिस्त में हमारा मुल्क भी शामिल हो गया। और ख़ास बात यह है कि ये हमारे बुनियादी हुकूक में शामिल भी कर लिया गया, यानी जो बुनियादी हुकूक हैं, जिसको आप कह लीजिए कि 21A के तहत इसको शामिल कर लिया गया है। और 86वां तरमीम के ज़रिए, संशोधन के ज़रिए 21A के तहत इसको शामिल कर लिया गया। फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो आपके, उसमें इसको शामिल कर लिया गया। यानी हिंदुस्तान के हर नागरिक के बच्चों की तालीम भारत सरकार उसका इंतज़ाम करेगी 6 से 14 साल की उम्र के बच्चों के लिए। एलिमेंट्री एजुकेशन को बुनियादी तौर पर फराहम करना ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी हो गई। अब देखिए इस कानून में आगे क्या कहा गया। इसी कानून के तहत प्राइमरी स्कूल में 30 बच्चे पर एक उस्ताद की बात की गई है, यानी 30 बच्चे पर एक मुअल्लिम यानी एक टीचर होगा। और ये लाजमी यानी ज़रूरी करार दिया गया है, ऐसा नहीं है कि ये गैर ज़रूरी है। ये ज़रूरी है कि 30 बच्चे पर ही एक उस्तानी या एक टीचर या एक मुअल्लिम होगा। 30 से ज़ायद बच्चे पर अगर एक टीचर है तो वह गैर कानूनी तौर पर है, और फंडामेंटल राइट के वो उसके ख़िलाफ़ है। हालांकि जो धरातल पे है, इसीलिए अभी सरकारी स्कूलों में टीचर्स की बहुत सारी कमियां हैं। इसीलिए आप लोग आइए और टीचर बनिए। ठीक है। दरिया 6 से 8 यानी मिडिल स्कूल के बच्चों के लिए 35 बच्चों पर एक उस्ताद ज़रूरी करार दिया गया, ताकि तालीम पर मुकम्मल तवज्जो दिया जा सके। यानी प्राइमरी में 1 to 5 में 30 बच्चे हैं, और 6 to 8 में कितने बच्चे हैं बच्चों? बोलिए, कमेंट में बोलते रहिएगा। 35 बच्चों पर एक उस्ताद को ज़रूरी करार दिया गया। अब बात रही नोट। तालीम को आइन के मुश्तरका कॉन्करेंट लिस्ट में रखा गया है, जिसका मतलब होता है कि दोनों यानी राज्य और सेंटर इस बारे में कानून बना सकते हैं। एक बात याद रखिएगा इसके साथ साथ कि अगर राज्य और सेंटर के कानून में टकराव हो जाए, यानी कोई ऐसा कानून भारत सरकार ने भी बनाया और राज्य ने भी बना दिया, दोनों में टकराव हो गया, तो किसकी बात मानी जाएगी? जाहिर सी बात है केंद्र की बात मानी जाएगी, राज्य की बात मानी जाएगी।
اور ایک بات میں آپ کو بتا دوں، جیسے یہ کانکرنٹ لسٹ کی بات آئی تو اس کو آپ لوگ ہندی میں سمورتی سوچی بھی کہتے ہیں، اور تین طرح کی سوچیاں ہیں بھارت سرکار کے جو قانون ہے اس میں تین طریقے کی سوچیاں ہیں۔ پہلی سوچی کیا ہے جس کو آپ یونین لسٹ کہتے ہیں، اور ایک اسٹیٹ لسٹ ہوتی ہے، دوسرا ہوتا ہے کانکرنٹ لسٹ جس کو آپ دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، جس کو آپ دیکھ سکتے ہیں اپنے اسکرین پر۔ اور جو بچوں کا مادھیم ہندی ہے تو ہندی والوں کے لیے میں بتا دوں جو کیندر کے جو قانون ہوتے ہیں جس کو آپ لوگ کہہ سکتے ہیں کہ سنگھ سوچی اس کو کہتے ہیں، جس کو آپ انگلش میں یونین لسٹ کہتے ہیں، اور ایسے ہی راجیہ سوچی جس کو آپ اسٹیٹ لسٹ کہتے ہیں، ایسے ہی سمورتی سوچی جس کو آپ کانکرنٹ لسٹ کہتے ہیں۔ یہ یاد رکھیے گا اور یہ بہت ضروری چیز ہے۔ اور کانکرنٹ لسٹ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مشترکہ قانون جس میں دونوں ہی راجیہ اور کیندر قانون بنا سکتے ہیں۔ اچھا، آر ٹی آئی 2009 کے بارے میں آپ کچھ چیزیں نوٹ کر لیجئے اپنی پاکٹ ڈائری میں تاکہ یہ آپ کو فائدہ دے گا۔ دیکھیے، آر ٹی آئی 2009 بہت امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے، ایک ٹیچر کے لیے خاص طور سے، کیونکہ یہ فری اینڈ کمپلسری ایجوکیشن ایکٹ ہے۔ کیا ہے؟ ایلیمنٹری ایجوکیشن کے لیے اس کو ضروری قرار دیا گیا ہے، ٹھیک ہے بھائی۔ یہ 2009 میں بنا تھا، جس کے تحت 6 سے 14 سال کے تمام بچوں کو مفت اور لازمی تعلیم فراہم کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے۔ ہر بچے کو 6 سے 14 سال کی عمر تک مفت تعلیم دی جائے گی، بنیادی چیز ہے۔ کسی بھی بچے کو اسکول میں داخلہ لینے سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ نجی اسکولوں میں 25% نشستیں ہے نا غریب اور کمزور طبقات کے بچوں کے لیے مخصوص ہوتی ہیں۔ ظاہر سی بات ابھی بھی ہوتی ہیں، بہت لوگ اس میں ایڈمیشن کراتے بھی ہیں، اور یہ ضروری ہے، ہر جو شیکشنک سنستھان ہے اس کے لیے ضروری ہے، ٹھیک ہے بھائی۔ اسکولوں میں داخلے کے لیے کوئی ٹیسٹ یا ڈونیشن ضروری نہیں ہے، سرکاری اسکول کی بات ہو رہی ہے۔ اساتذہ کے لیے ضروری تعلیم قابلیت مقرر کی گئی جس کو آپ کرنے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، ڈی ایل ایڈ۔ اور بچوں کو کوئی بھی کیپٹل پنشمنٹ نہیں دیا جائے گا، مطلب کہ اس کو جسمانی سزا نہیں دی جائے گی، ٹھیک ہے۔ اور جو بچے اسکول چھوڑ چکے ہوں ان کے لیے بھی خصوصی پروگرام کا اس میں خیال رکھا گیا ہے۔ اور اب تعلیمی متعلقہ کچھ کمیٹیاں ہیں، جیسے این سی پی سی آر جس کو آپ نیشنل کمیشن فار پروٹیکشن چائلڈ رائٹس کہہ سکتے ہیں، این سی پی سی آر۔ یہ ادارہ آر ٹی آئی قانون پر عمل درآمد کی نگرانی کرتا ہے، بچوں کے حقوق کا تحفظ یقینی بناتا ہے۔ اس کو آپ لکھ لیجئے گا، بچوں کے حقوق کا تحفظ یقینی بناتا ہے۔ ایسے ہی آپ دیکھیے اسٹیٹ کمیشن فار پروٹیکشن آف چائلڈ رائٹ ہے نا، جس کو آپ ایس سی پی سی آر کہتے ہیں، یعنی اسٹیٹ کمیشن فار پروٹیکشن آف چائلڈ رائٹس، ٹھیک ہے، جس کو شارٹ میں ایس سی پی سی آر بھی آپ کہہ سکتے ہیں۔ ریاستی سطح پر اس قانون کو نافذ کرتا ہے اس کے جو بھی آپ راجیہ یا سینٹر بناتی ہیں، خاص طور سے اسٹیٹ جو بناتی ہے، شکایات کی سماعت اور حل فراہم کرتا ہے۔ ایسے ہی اسکول جو بھی ہے جہاں بھی ہو وہاں ایک کمیٹی ہوتی ہے جس کو ایس ایم سی بولتے ہیں، اسکول مینجمنٹ کمیٹی۔ اس میں کیا ہوتا ہے، اساتذہ اور والدین ان مقامی لوگ اس میں شامل ہوتے ہیں، اسکول کی کارکردگی اور ترقی پر نظر رکھی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور آر ٹی آئی 2009 کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ ہر بچے کو بلا امتیاز تعلیم دی جائے اور کوئی بچہ تعلیم سے محروم نہ رہے۔ تو یہ رہا آج کا مختصر سا ایک کلاس جو انشاءاللہ تعالیٰ ایسے ہی آگے جاری رہے اور ساری رہے گا۔ آپ لوگوں کی دعائیں رہیں شامل۔ تو اب آبجیکٹیو جو کوشچن ہے اسی میں سے انشاءاللہ تعالیٰ معروضاتی سوالات آپ کے سامنے پیش کیے جائیں گے۔ پہلے آپ تھیوری پڑھیے، اس کے بعد معروضاتی سوالات بناتے جائیے۔ انشاءاللہ ایسے ہی سارے ابواب مکمل کر لیں گے، ٹیچنگ ایپٹیٹیوڈ کا مکمل کر لیں گے، اس کے بعد جو بھی ہے 30 نمبر کا سب کو مکمل کر لیں گے، یعنی 10-15 دن میں ہم پورا کر لیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے۔ اس طریقے سے آپ ڈی ایل ایڈ کا انٹرنس دیجیے اور کامیاب ہوئیے اور آگے بڑھیے، ٹھیک ہے۔